बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला नबीय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातun व सलामुन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान हुरिया फ़हीम। नाज़रीन, खालिक़े कायनात को हुज़ूर अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ पसंद है, इसीलिए ख़ुद अल्लाह ताला ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ कुरान पाक में फ़रमाई। कहीं बराह रास्त और कहीं अक्सर आयात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ का पहलू निकलता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात बयान करके नात का अंदाज़ बयान कर दिया। हर नात गो उन औसाफ का अदा करता है और करना भी चाहिए कि जिनका ज़िक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया या रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद अहादीस में उसका ज़िक्र फ़रमाया। क्योंकि इंसान तो यकीनन ख़ता का पुतला है, उससे बहुत सारी गलतियाँ हो सकती हैं, तो इसलिए एहतियात और बारगाह रिसालत के अदब की खातिर कोशिश करना चाहिए कि नात लिखते और पढ़ते वक्त तालीमात कुरान और हदीस को सामने रखा जाए, ताकि हमारी ग़ुलामी में कोई खोट या कमी ना रह जाए और हमारी कोशिश जो हम कर रहे हैं नात पढ़ने की और नात को फैलाने की, उसमें हमें यकीनन कोई ना कोई सवाब हासिल हो और उसको कबूलियत का दर्जा मिल सके इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और सबसे पहले मैं मेरे साथ जो मेहमान शख्सियात हैं उनका तारुफ़ करवाती चलूँ। मेरी पहली मेहमान शख्सियत हम सब की जानी पहचानी है और हम सब चाहते हैं कि हमारे प्रोग्राम में ज़रूर हुआ करें। मेरे साथ मौजूद है मोहतरमा ताबिंदा लारी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र। दूसरी मेहमान शख्सियत, ये भी नात ख़्वानी की दुनिया का एक नया नाम है। हमारे साथ आज पहली दफ़ा इस जहाँ पर बैठी हैं, अक्सर ये हमारे पास ऑडियंस में हुआ करती हैं। मेरे साथ मौजूद हैं तराज़िया नासिर। अस्सलाम वालेकुम। तीसरी मेहमान शख्सियत, ये नात ख़्वानी की दुनिया का एक नया नाम, आज हमारे प्रोग्राम में पहली दफ़ा मौजूद हैं अस्माउल हुस्ना। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? ठीक हैं। साथ ही साथ हमारे साथ ऑडियंस हैं माशाल्लाह, बहुत प्यारे प्यारे चेहरे, हंसते मुस्कुराते, सब इंतज़ार में बैठे हैं कि किसको कब मौका मिलेगा नात पढ़ने का। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ सबसे नात भी सुनेंगे और आपस से बहुत सारी बातें भी करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं चाहूँगी कि आप प्रोग्राम में नात कलाम शामिल करें। नातिया, आज मेरा दिल चाहता है कि मैं कोई ऐसा कलाम पढ़ूं जिस पे हम सब दिल से आमीन कहें और हम एक हफ्ते से जिन हालात से गुज़र रहे हैं, पहले तमाम मरहूमीन के लिए दुआए मग़फ़िरत और ये दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब को अमन सलामती और आफ़ियत में रखे। अल्लाहुम्मा आमीन। और साथ ही साथ एक और ज़िक्र कर दूं कि हमारे नात ख़्वानी की दुनिया के भी अक्सर औक़ात 2-3 दिन से मैं एक के बाद एक मैंने इंतकाल के बारे में सुना। एक नज़ीर अहमद फ़रीदी साहब हैं, अख्तर हुसैन साहब हैं, उनका बड़ा और साथ ही सुखनवर साहब हैं, अल्लामा सुखनवर साहब, उन सबको अल्लाह ताला अपने जवारे रहमत में जगह अता फरमाए। यकीनन इन सब की बहुत सारी कोशिशें काविशें नातिया सिलसिले में जारी और सारी रही हैं। अल्लाह ताला सबकी मग़फ़िरत आमीन। कर दूर सभी बलाएं मेरे मौला, कर दूर सभी बलाएं मेरे मौला, इस देश पे आफत ना आए मेरे मौला, इस देश पे आफत ना आए मेरे मौला, इस तरह वतन पर तेरी चश्मे में इनायत, आँखें न कभी अश्क बहाए मेरे मौला, इस देश पे आफत न आए मेरे मौला, महका
کبھی آئے نہ خزائیں میرے مولا، اس دیس پہ آفات نہ آئے میرے مولا، طوفان بلا خیز میں ہے کشتی امی، صورت کوئی ساحل کی دکھائے میرے مولا، اس دیس پہ آفات نہ آئے میرے مولا۔ اور سنائے سرکار کی آواز کے ساتھ، آئے جو زبان پر تیرے محبوب کی مدحت، برسیں تیری رحمت کی گھٹائیں میرے مولا، اس دیس پہ آفات نہ آئے میرے مولا۔ آمین سبحان اللہ۔ اب معذرت کے شاعر کا نام مجھے یاد نہیں تھا اس وقت، اللہ تعالیٰ ان لیکن تمام بہرحال تر دعاؤں جنہوں کو نے قبول لکھا، اللہ فرمائے، ان کو اور بہت اجر دے۔ جتنے بھی لوگ دعائیں کر رہے ہیں بے اس شک۔ حوالے سے، سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین ہم سب ثم کی پوری ملک و قوم کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ چلتے ہیں ترازیہ ناصر کی طرف، سنتے ہیں کہ ترازیہ ہمیں کون سی نعت سنا رہی ہیں۔ جی ترازیہ بسم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، میں صرف دیکھ لو ایک بار صبح طیبہ کو، نظر سے چوم لو ایک بار سبز گنبد کو، بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے۔ سبحان اللہ۔ شاباش۔ پہلے تو نام کا مطلب بتاؤ، اتنا مشکل نام ہے، مطلب بتاؤ۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب جنت میں ایک جھاڑی ہے جو ہر وقت ترازیون کے نام سے مہکتی رہتی ہے۔ شاباش، اس لیے میں نے پوچھا، کبھی کبھی ہم نام کا بڑا آپ کے اوپر اثر ہوتا ہے، نام کا، اور ایسے جو انیوجول نام ہمیں سننے کو ملتے ہیں نا، تو جی چاہتا ہے کہ ہم بھی اور سننے والوں کو پتہ چلے کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ ماشاءاللہ۔ اور جیسا تمہارا نام ہے، تم ثنا خوانی کی جھاڑیوں میں ایسے ہی مہکتی رہو گی۔ تم نے بہت پیار سے، حالانکہ بڑا مشہور ہے اور سب پڑھتے ہیں، بٹ بہت سمجھ کے اور اطمینان کے ساتھ آواز کو سمجھ کے پڑھا۔ شاباش۔ اچھا، اب سنتے ہیں اسماء الحسنہ ہمیں کیا نعت سنا رہی ہیں، کون سی نعت سنا رہی ہیں۔ بسم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ، نہیں ہے
رسول اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ، فقط ہے آپ ہی کا ایک سہارا یا رسول اللہ۔ حقیقت میں بہت بڑھ کر کے ہے عرش معلا سے، حقیقت میں بہت بڑھ کر کے ہے عرش معلا سے، زمین جس رسول اللہ۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ۔ جی آپ اسما یہ بتاؤ، فقط کا قاف کچھ اور تھا، حقیقت کا قاف کچھ اور تھا ہے بھائی؟ فقط میں قاف صحیح ہے اور حقیقت میں حقیقت ہو گیا، تو یہ نہیں نا، لیکن پڑھا تم نے اچھا، پیار سے اچھے سے۔ ایک بڑی گڑبڑ ہو گئی ہے ویسے، عرش معلا بھی نہیں نہیں پڑھا، وہ بھی صحیح پڑھنا۔ ہاں یہ سارے بچے اتنا اچھا پڑھنے لگے، ہم علامہ بنے تو کس بات پہ بنے بھائی؟ ہیں جو آ رہا ہے اتنا اچھا پڑھ رہا ہے، ماشاءاللہ۔ ہمیں بھی کچھ نہ کچھ بولنا ہے، اس کا مطلب ہے ہم نے اچھا بتا دیا ہے۔ ماشاءاللہ، یقیناً چلو سب کو بہت سن اچھا، کے شاباش۔ آگے بڑھ رہے ہیں نا۔ کوئی تو غلطی کرو نا یار، ہم بھی بول رہے ہیں کچھ ہے بھائی۔ ہمارے ساتھ ایک کالر ہے، ان کو شامل شاباش۔ کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہن کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں نازیہ رفیق بات کر رہی ہوں کراچی سے۔ نازیہ رفیق کراچی سے، نعت پیش کریں گی؟ جی ہاں، میں یہ کہنا چاہتی ہوں مجھے ٹی وی بہت پسند ہے اور آئی ایم ویری پراؤڈ آف یو، اور آپ کے بھی آئی ایم ویری پراؤڈ آف یو۔ جزاک اللہ۔ میں چاہتی ہوں کہ آپ کے ساتھ میں نعت پڑھوں آج۔ جی ضرور پڑھیے، بسم آئیے، اللہ۔ ضرور آئیے۔ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے حبیب خدا کا نظر۔ ناظرین، پروگرام میں ایک چھوٹا سا وقفہ ہے، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے اور اس یقین کے ساتھ جا رہے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ ناظرین، پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو۔ پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں ثنائے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اب بریک پہ جانے سے پہلے ہمارے ساتھ کالر تھی نازیہ، آپس سے پوچھتے ہیں کہ ان کو ان کی نعت کیسی لگی۔ ایکچولی تھوڑا سا کانفیڈنس لیول ہوتا ہے نا، پھر آپ جو ہے نا جوش سے پڑھتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ، تو تھوڑا محنت کرنے کی کافی ضرورت ہے، صحیح، تو ضرور پڑھ لیں گی۔ ٹھیک ہے۔ ایک کالر ہمارے ساتھ اور، ان کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون اور کہاں سے بات کریں بہن؟ میں شزا قربان گجران والا کینٹ سے بات کر رہی ہوں۔ کہاں سے؟ نام کیا بتا رہی؟ شزا؟ شزا قربان گجران والا کینٹ سے۔ جی نعت پیش کریے شزا۔ جی بسم اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے واضح غلام ہو۔ سبحان اللہ۔ جی آپا، تھوڑا سا مجھے یہ لگا شیزا پڑھ تو اچھا سکتی ہیں آپ، کہ آپ اپنی آواز کو تھوڑا بنا رہی ہیں، بنا دیں گے، تھوڑا سلو بھی ہے، وہ سلو ہے، ٹیمپو بھی نہ تھوڑا سا اس کو انرجی کے ساتھ پڑھی، طرز آپ کی صحیح تھی تو آپ اچھا پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اب آڈینس کی طرف چلتے ہیں اور سنتے ہیں کہ کون کون نعت سنا رہا ہے آج۔ جی وعلیکم السلام۔ مارات بسم اللہ۔ توصیف نبی میں کھو جائیں ہم ایسے بسر دن رات کریں،
तौसीफ नबी में खो जाए हम ऐसे बसर दिन रात करें कुछ उन की अता का जिक्र करें कुछ उनके करम की बात करें। सुभान अल्लाह जी। उमैरा, बहुत अच्छी आवाज़। हमारा अम्मारा, और बहुत अच्छा। लेकिन कुछ चीज़ें कभी कभी नमक ज़्यादा हो जाए या शक्कर ज़्यादा हो जाए तो चीज़ ख़राब जाती है। जैसे तौसीफ नबी में खो जाए हम ऐसे बसर दिन रात। रात को बहुत लंबा खींचेंगी तो ज़रा सा वो हो जाएगा, Drag लेकिन ना आपकी करें। आवाज़ बहुत प्यारी है। अच्छा, एक चीज़ की तस्हीह यहाँ पे मैं करती चलूँ, ये बहुत बड़ी बात होती है कि आप मीडिया पे कोई बात कर रहे होते हैं तो हमारे अभी मैंने बात की उन नात ख़्वानों के हवाले से कि जो अल्लाह ताला की तरफ वापस गए, इंतकाल फरमा गए, तो उनमें से एक नाम जो कि गलत पोस्टिंग और गलत इतला की वजह से लिया गया, अख्तर हुसैन साहब का, जो कि माशाल्लाह हयात हैं, अल्लाह ताला उनको लंबी उम्र अता फरमाए और उनका साया हमारे ऊपर कायम दायम रखे। ये बात ये होती है कि कुछ लोग बहुत गलत खबरें उड़ाते चले जाते हैं और मेरी गलती हुई कि मैं तस्दीक के बगैर बोल गई, तो उसके लिए मैं बहुत माजरत चाहती हूँ। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अल्लाह ताला उनको बहुत सारी खुशियों के साथ अपने घर वालों के साथ ज़िंदगी अता आमीन, फरमाए आमीन। जी, इसीलिए और इसी कहते तरह हैं नात ख़्वानी करते रहें कि ये जो फेसबुक का जिन है या ये मोबाइल का शैतान है, नहीं, इसमें बड़ी अहादीस आ जाती हैं और पता नहीं क्या क्या। तो कभी भी किताब को हमेशा अहमियत दीजिए, अपने बड़ों से पूछिए और बगैर तस्दीक के। ये तो हुरिया की बड़ी बात है, इसे फ़ौरन तस्दीक कर ली। और लेकिन ये जो है ना, इसको लोगों को चाहिए कि इसको लोगों के जज्बात से खेलने का ज़रिया ना बनाए। बिल्कुल बिल्कुल। अब शामिल करते हैं कॉलर हमारे साथ हैं, पहले उन्हें, फिर उसके बाद ऑडियंस की तरफ चलेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? जी, मैं अनम अरशद बात कर रही हूँ कराची से। अनम, कैसी हैं? ठीक ठाक हैं? जी, अल्लाह का नात शुक्र। पेश आप करेंगी? कैसी हैं? जी। बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हो करम सरकार अब तो हो गए गम बेशुमार। हो करम सरकार अब तो हो गए गम सुभान अल्लाह। जी, आप अनम कराची बहुत से। अच्छी आवाज़ थी और इन्हें तो कराची में हमारे शो में आना चाहिए। इनका नंबर नोट कर लिया जाए नंबर ताकि नोट इनको कर लें। बुलाया और जा बहुत अच्छी आवाज़ थी इनकी। सके। अच्छा जी, अब यहाँ ऑडियंस में से कोई पढ़ भी अच्छा रही थी। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपा, मेरा नाम आयशा शरफ़ी है और मेरा सवाल ये है कि जब हम किसी ऐसे कलाम का इंतखाब करते हैं जो हमारी मादरी ज़ुबान में ना हो, तो ऐसे कलाम को पढ़ते हुए क्या बातें जहन में रखनी चाहिए? देखो, ज़बान उर्दू ज़बान में तो हम उसके मानी व मतलब को समझते हैं, तो हमें पता है कि उसमें भी हम काफ़ी किसी गलतियाँ कर जाते हैं। उसमें भी गलतियाँ कर जाते हैं। तो दूसरी ज़बान में पढ़ते वक्त इस बात का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है कि वो अदायगी कैसे होगी और दूसरे इसका मतलब क्या है, ताकि आप किसी गुस्ताखी के मुर्तकिब ना हो जाए। सही सही। अब नात सुनते हैं जी, बेला यूसुफ। बिस्मिल्लाह। या मोहम्मद मोहम्मद मैं कहता रहा, या मोहम्मद मोहम्मद मैं कहता रहा, नूर के मोतियों की लड़ी बन गई, आयतों से मिलाता रहा, आयतों से मिलाता रहा, फिर जो देखा
मोहम्मद मोहम्मद। सुभान अल्लाह। जी बेला ने बस बड़ा कुछ याद दिला दिया। मुजीब सिद्दीकी हमारे साथी सना मुजीबुर खान थे रहमान। जब इस दुनिया में, मुजीबुर रहमान, और बड़ा वो ज़ौक़ व शौक़ से कलाम पढ़ा करते थे। इसको बहुत याद करें, थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है ना बेला को, फिर पक्का हो जाएगा। सुभान अल्लाह। अब सुनते हैं ये हमारी बहन यहाँ बैठी उन्जिला। अस्सलाम बिस्मिल्लाह। वालेकुम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा नाम उन्जिला है। नात पेश कीजिए। मैं तेरे कुर्बान मोहम्मद, मैं तेरे कुर्बान, मैं तेरे कुर्बान मोहम्मद, मैं तेरे कुर्बान। कहीं मुज़म्मिल कहीं मुदस्सिर या रूहुल कुरआन, मैं तेरे कुर्बान मोहम्मद, मैं तेरे कुर्बान। माशाल्लाह। जी आपा। बेला ने बहुत अच्छा पढ़ा। बेला नहीं है ये फिर उन्जिला है। उन्जिला। उन्जिला उन्जिला क्या? उन्जिला। उन्जिला। तुम्हारे नाम का क्या मतलब है उन्जिला? देखो उसको अपने नाम का मतलब नहीं पता। मेरे नाम के मायने जो कुछ भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से उतारा गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पढ़ा भी आपने बहुत। माशाल्लाह। आप अपना नाम बता दीजिएगा। सैयदा स्वालिहा सोहेल। सैयदा स्वालिहा। जी बिस्मिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मरहबा आज चलेंगे शाही अबरार के पास, मरहबा आज चलेंगे शाही अबरार के पास, इंशाअल्लाह पहुँच जाएंगे सरकार के पास। सुभान अल्लाह ताला। और अच्छा पढ़ा आपने, और बहुत खुशी होती है जब ऑडियंस में जो बच्चियां बैठी हैं वो भी, और यहाँ पे जो बच्चियां अब आ रही हैं बहुत मेहनत करके और याद करके और कलाम का अच्छा इंतखाब करके अच्छी आवाज़ें भी हमें सुनने को मिल रही हैं और अच्छी अदायगी, अच्छा इंतखाब भी हमें देखने को मिल रहा है। तो उससे क्या पता चला कि ये जो प्रोग्राम 2, 2.5, 3 साल से चल रहा है तो आप सब कुछ ना कुछ ज़रूर इससे हासिल कर रहे हैं। इस पे कमाल हमारा भी है भाई? हम अच्छी बातें बता रहे ना। नहीं बहुत अच्छा लगता है कि अल्लाह ताला ने वसीला बनाया हुआ है इनके लिए। इसमें हंसने की क्या बात है भाई? क्या कमाल हमारा भी है भाई? देखो हमारा कमाल है, अल्लाह ताला ने हमें वो कमाल क्यू टीवी के जरिए दे दिया है कि हम यहाँ पर पहुंचा रहे हैं। नहीं वाकई में देख रही हूँ सब दिन भले अच्छा, सबने हमें खुद बहुत सीखने की जरूरत है भाई। लेकिन अच्छी बात लगती है। एक कॉलर है, उनको शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? मैं फातिमा सिद्दीक लाहौर से बात कर रही हूँ। फातिमा। जी फातिमा, नात पेश कीजिएगा। सब गुंबद वाली मंजूर दुआ करना, जब वक्त नजर आए आका दीदार आता सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक छोटा सा वक्फा है, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे, फिर कमेंट्स लेंगे इंशाअल्लाह उल अज़ीज़, और इस यकीन के साथ जा रहे हैं कि आप हमारे साथ रहेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं आपको। प्रोग्राम आप देख रहे हैं सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ब्रेक पे जाने से पहले फातिमा लाहौर से थी जो कि हमें नात सुना रही थी। आपा, कैसी रही उनकी नात? सब्ज़ गुंबद वाले। इस कलाम का जो रंग और असर जो है अमजद साबरी मरहूम ने ऐसा बदल दिया है जी बिल्कुल, कि वो जो भी पढ़ता है कि उसमें वो मोहब्बत शामिल हो ना, और वो यकीन शामिल हो सही जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से
تعلق بناتا ہے استغاثہ. تو وہ ہاں وہ اچھا ہی ہو جاتا ہے. اور اس نے اپنی طرف سے اچھا پڑھا, تھوڑا سا اور محنت کر لے. ٹھیک. اب سنتے ہیں کہ ترازیہ ہمیں کون سا کلام دوسرا سنا رہی ہیں. جی ترازیہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے, وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے, انہیں اختیار دیا گیا, وہ پھر اس کے ٹکڑوں کو جوڑ دیں. انہیں اختیار دیا گیا, وہ جو چاہے چاند کو توڑ دیں. جو علی کی عصر قضا ہوئی تو وہ وقت پر ہی ادا ہوئی. جو علی کی عصر قضا ہوئی تو وہ وقت پر ہی ادا ہوئی. چھپے آفتاب کو موڑ دیں, چھپے آفتاب کو موڑ دیں. انہیں اختیار دیا گیا, وہ جو چاہے چاند کو توڑ دیں. جی آپا. یہ تو خیر تم نے بھی پڑھا ہے اور قاری محسن کا بھی پڑھا ہوا ہے, مگر آپ نے اگر حوریہ کو سنا ہے تو آپ دیکھیں, آپ نے پہلی مصرع اولا تو آپ نے صحیح کیا, مصرع ثانی ٹوٹل آف ٹریک تھا نا. پھر جب انترے میں لائن کوشش کی تم نے, صحیح اٹھا, دوسری لائن میں پھر, تو اس کو بہت محنت کرو, صحیح ہے نا, تو پھر اچھا ہو جائے. شروع بھی چھوٹے اسکل سے ہاں, کیا تھا, چھوٹے پھر وہ اسکل اس سے کو کر لی, اوپر تھوڑی تم گھبرا کرنے کی گئی. کوشش کی کہ صحیح ہو جائے کسی طرح. لیکن پہلی نعت آپ کو اچھی پڑھی تازیہ تھی, ہے. اب وہ تھوڑا سا ہاں, گھبرا یہ بھی گئی ٹھیک ہے, ہیں. لیکن آپ اس کو صحیح تھوڑا کر لو انشاءاللہ. اب جب سنتے آپ کچھ لوگوں کی سنی بھی پڑھتے ہیں نا جب, تو پھر سننے والا اس کو وہاں سے دیکھتا ہے نا. یہ چلیں اب اسماء الحسنہ ہمیں کون سا کلام جی. سنا رہی ہیں, سنتے ہیں. السلام الصلاۃ والسلام. در پہ بلاؤ مکی مدنی, بگڑی بناؤ مکی مدنی. در پہ بلاؤ مکی مدنی, بگڑی بناؤ مکی مدنی. دید تیری ہو عید میری, دید تیری ہو عید میری. دید کراؤ, دید کراؤ مکی مدنی, بگڑی بناؤ مکی مدنی. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. جی آپ. اسماء کی آواز بھی بہت اچھی, کانفیڈنس بھی بہت ہے, اور بہت مشہور نعت تھی. آپ نے اچھا پڑھا. جب میری پہ نا کچا نوٹ تھا آپ کا, تو میری کو پکا کر لو, ہے نا, تو پھر جگہ لو گے. جگہ نہیں بن رہی تو فلیٹ بھی پڑھ دو گی تو کوئی بات نہیں. صحیح. لیکن بہت اچھی پیاری آواز ہے, آپ نے اچھا پڑھا. سبحان اللہ. اب ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, ان کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہلو, جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں بہن؟ میں لاہور سے بات کر رہی ہوں. لاہور سے بات کر رہی ہیں, نام نہیں بتایا آپ نے اپنا. میں کوثر سعید میرا نام ہے. کوثر سعید بات کر رہی ہیں. نعت پیش کریں گی کوثر؟ جی. بسم اللہ. صلی اللہ علیہ وسلم. جسے دیکھنی ہو جنت وہ نبی کے در سے گزرے. سبحان اللہ. جسے دیکھنی ہو جنت وہ نبی کے در سے گزرے. بے شک. وہ جدھر جدھر سے گزرے. یہ ادھر ادھر سے گزرے. جی آپا. تھوڑا کوثر تھوڑی آسان نعتوں کا انتخاب کریں اور وہ پکا کرنے, اس کے بعد پھر
آپ ذرا یہ کافی مشکل ہے یہ نا. نعت بھی مشکل ہے. فصیح بھائی کا پڑھا ہوا کلام ہے اور یقیناً اس کو کاپی کرنا اتنا آسان نہیں ہے, لیکن ماشاءاللہ پہلے آسان نعتوں سے شروع کریں دن پھر ماشاءاللہ. تو یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم اور احسان کہ آج ہم سب یہاں موجود ہو کر ہم نے نعتیں پیش کی حضور کی بارگاہ میں. اور جو یہ نئی بچیاں ہیں, میں ان کو دیکھ کر یہ سمجھ رہی تھی کہ شاید یہ اتنے زیادہ کانفیڈنس سے نہیں پڑھ سکیں گی, لیکن ماشاءاللہ بہت پیارا پڑھا, بہت خوبصورتی کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں سب نے ثنا خوانی کی. اور اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کی اس کوشش کو کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. کوئی غلطی ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں معاف فرمائے. آخر میں ادیب رائے پوری صاحب کا لکھا ہوا ایک مشہور زمانہ کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہی ہوں, کیونکہ مجھے ایک بہن ہے ہماری راولپنڈی میں, ہما ملک, جو اکثر کال کیا کرتی تھی, اب وہ تھوڑا سا غائب ہو گئی. آج ویسے ہماری اسلام آباد والے نور فاطمہ کی غیر حاضری لگی. جی ہاں جی ہاں. تو ہما ملک کی فرمائش پہ آج یہ کلام پیش کر رہی ہوں. اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کو مدینہ شریف کی جلد حاضری عطا فرمائے. آمین. انشاءاللہ العزیز نئے مہمانوں کے ساتھ اگلے ہفتے تک کے لیے حوریہ فہیم کو اجازت دیجیے, پھر حاضر ہوں گی انشاءاللہ. صلی اللہ علیہ وسلم. آج عشق میرے نعت سنائی تو عجب کیا, آج عشق میرے نعت سنائی تو عجب کیا, سن کر وہ مجھے پاس بلائی تو عجب کیا, سن کر وہ مجھے پاس بلائی تو عجب کیا. ان پر تو گنہگار کا سب حال کھلا ہے, ان پر تو گنہگار کا سب حال کھلا ہے, اس پر بھی وہ دامن میں چھپائی تو عجب کیا, اس پر بھی وہ دامن میں چھپائی تو عجب کیا. منہ ڈانپ کے رکھنا کہ گناہگار بہت ہوں, منہ ڈانپ کے رکھنا کہ گناہگار بہت ہوں, میت کو میری دیکھنے آئی تو عجب کیا, میت کو میری دیکھنے آئی تو عجب کیا, سن کر وہ مجھے پاس بلائی تو عجب کیا. نازاد سفر گئے نہ کوئی کام بھلے ہیں, نازاد سفر گئے نہ کوئی کام بھلے ہیں, پھر بھی مجھے سرکار بلائی تو عجب کیا, پھر بھی مجھے سرکار بلائی تو عجب کیا.
کبھی خواب میں آئی تو عجب کیا، لیکن وہ کبھی خواب میں آئی تو عجب کیا، وہ حسن دو عالم ہے ادیب، ان کے قدم سے صحرا میں اگر پھول کھل آئی تو عجب کیا، سن کر وہ مجھے